बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमारा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से चीफ जस्टिस साहब की बेंच में हमने तौहीन अदालत की नालिश कर रखी थी, जिसमें हमने ये अर्ज़ किया था कि आपने 22 दिसंबर 2023 को हमारी पिटिशन नंबर 47 को फैसला करते हुए आपने हुक्म दिया था इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को कि वो ये यकीनी बनाए कि लेवल प्लेइंग फील्ड दी जाएगी और साफ़ और शफाफ इलेक्शंस का बर वक्त इनअकाद को यकीनी बनाया जाएगा और उसमें किसी को कोई दखल अंदाजी करने की और ये इलेक्टोरल प्रोसेस को जो है सबवर्ट करने की इजाज़त नहीं होगी। और इसकी अंडरटेकिंग जो है न सिर्फ इलेक्शन कमीशन के वकील साहब ने दी थी बल्कि अटॉर्नी जनरल साहब ने भी ये दी थी कि हाँ जी, ये रूह इसकी जो है रियासत की वो शफाफ इलेक्शंस पर है, क्योंकि रियासत की तकमील ही इलेक्टोरल प्रोसेस के नतीजे में जो ऐवान बनते हैं, चाहे वो असम्बली सूबाई हो चाहे वो कौमी असम्बली हो, वहीं से मुतरश्शिह हुकूमतें होती हैं और वहीं से जो है हक़ हुक्मरानी पाकिस्तान के अवाम को हासिल आता है। सो इसकी अफादियत और अहमियत को 22 दिसंबर 2023 के जो हुक्म जारी किया गया था सुप्रीम कोर्ट की जानिब से, उसमें उजागर भी किया गया और ये यकीनी बनाने के लिए हिदायत भी दी गई कि इलेक्शन कमीशन यकीनी बनाए। और उसी दिन हमारा ये भी उस फैसले में दर्ज किया गया कि आज ही ये इलेक्शन कमीशन से मिलेंगे, वफद मुलाकात करेगा और उसमें ये अपनी जो है शिकायत उनके सामने ये मुदल्लल और मुफस्सल रखेंगे और उसकी रोशनी में जो है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान उसको यकीनी बनाएगी और इनके तहफ़्फ़ुज़ात को दूर किया जाएगा। वो मीटिंग ज़रूर हुई, उसमें हमने जो है एक बहुत ज़्यादा पूरे शिकायत जो थी, न सिर्फ ये कि शनाख्ती कार्ड ब्लॉक होने के सूरत में, न सिर्फ हमारे उम्मीदवारान को जो है वो रसाई नामुमकिन बनाने पे यानी रिटर्निंग ऑफिसर और डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर के पास सारे पाकिस्तान में वो जो है ब्लॉकेट का सिलसिला जारी रहा, बल्कि उनको गिरफ़्तार करके उनके एक ही दिन पहले 60 लोगों के वारंट गिरफ़्तारी बिला ज़मानत लिए गए, जिनके एफआईआर में नाम न थे उनको भी जो है तस्लीम बयानों के ज़रिए उसमें मुलव्वस करने की कोशिश की गई। और ये 9 मई का शाखसाना आज इनको फिर दिसंबर में याद आ जाता है कि फिर उसमें जो है इन लोगों को गिरफ़्तार करके पाबा सलासिल किया जाए ताकि इनको जो है इलेक्शन से बाहर रखा जाने की एक मज़मूम काविश थी। वो सारी चीज़ें हमने उनके पास रखी और उसका नतीजा क्या निकला? नतीजा ये निकला कि उस शिकायत की रोशनी में उन्होंने चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद और बाकी जो सूबाई चीफ सेक्रेटरीज़ हैं और सूबाई जो अपने इलेक्शन कमिश्नर्स हैं उनको तरसील कर दिया गया मरासला इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से कि ये इनके तहफ़्फ़ुज़ात हैं और इनके तहफ़्फ़ुज़ात को दूर कीजिएगा। अब उन्होंने इलेक्शन कमीशन ने आज जो मजाक किया है और आईजी साहब ने जो आज मजाक किया है, 700 सफ़ों के उन्होंने किताबचे जो है दोनों ने अपने अपने अलहदा दे दिए और उन्होंने कहा जी कि कोई शिकायत आई ही नहीं है सिरे से। यानी इससे बड़ा मजाक क्या हो सकता है कि सारी कौम ने देखा, सारे मुल्क ने देखा। और जब मैंने अर्ज़ किया कि ये जनाब आपके सारे मीडिया पर आया हुआ है, तो उन्होंने कहा मैं तो टेलीविज़न देखता नहीं हूँ। चलें, भले अच्छी बात है, आप देखते हैं या नहीं देखते हैं, आप हेडलाइन लगवाने के लिए तो भाई अगर आप देखते नहीं हो तो फिर आपको कैसे पता है कि हेडलाइन इन चीज़ों की लगती है? तो बाहर कैफ इस पर जस्टिस मुसर्रत हिलाली साहिबा ने ये कहा, जस्टिस मुसर्रत हिलाली साहिबा ने कहा कि औरतों को और उनको कैंडिडेट्स को ऑब्स्ट्रक्ट करते हुए हम सब ने देखा है, मीडिया पर नज़र आया है, दिखाया गया है। अगरचे फिर उस पर चीफ जस्टिस साहब फरमाने लगे कि ये इलेक्शन कमीशन का काम नहीं है, हमारा काम। तो मैंने अर्ज़ किया कि जनाब आप ही का काम है ये कि आइन पर अमलदारी यकीनी बनाना आप ही का काम है और यही आपके फैसले की जो रूह थी। ये नहीं है कि एक रिचुअल करके एक चिट्ठी भेज दे और उसकी जो है कंप्लायंस हो गई है।
تو انہوں نے کہا کہ پھر تحریری آپ اس کی، میں نے کہا جی انہوں نے جھوٹ کا ملبہ آپ کے پاس جو ہے انہوں نے استعمال کیا ہے. ہم نے ایک ایڈیشنل پیپر بک بھی دی اور میں نے کہا یہ سی ڈیز ذرا دیکھ لیں کہ کس قدر جو ہے رف اپ کیا گیا ہے، ہماری فیمیل کینڈیڈیٹس کو اٹھایا گیا ہے، ان کے ساتھ بدتمیزی کی گئی ہے. آپ نے ضمانت لی شاہ محمود قریشی کی تو انہوں نے جس طریقے سے انہیں ایم پی او کے تحت جو ہے اٹھایا جیل سے، دنیا ساری میں اس کا جو ہے پاکستان کی بدنامی ہوئی ہے اور آپ کی بھی تصحیح کی گئی ہے. پھر میں نے کہا جی آپ نے لیول پلینگ فیلڈ دی کا حکم کیا تو انہوں نے سمبل ہمارا چھین لیا، اور سمبل چھیننا صرف سمبل پارٹی کا نہیں چھینا گیا ہے، یہ پاکستان کے 25 کروڑ عوام کو فرینچائز کرنے کے مترادف ہے، کیونکہ 50 سے 60% پاکستان ہو یا بنگلہ دیش ہو یا ہندوستان ہو، یہاں خواندگی کی شرح کم ہے اور وہ نشان دیکھ کر وہاں کینڈیڈیٹس جو ہیں اس ریجن سارے میں وہ اپنا جو ہے چوائس دیتے ہیں. اور اگر جمہوریت میں چوائس نہیں دی جاتی ہے تو جمہوری عمل ہی وہ جو ہے وہ فارسیکل ہو جاتا ہے. تو باہر کیف انہوں نے کہا وہ ہمارا، تو پھر انہوں نے کہا وہ کدھر ہے، ہم نے کہا کہ آپ کے پاس ہم نے نالش کر رکھی ہے. پھر انہوں نے حامد خان صاحب کو بلوایا اور کہا اس کو لگایا جائے. اور جب میں نے عرض کیا کہ ہمارے تو کارندے کو یہیں سپریم کورٹ کے اندر سے جو ہے اٹھا لیا جاتا ہے اور آپ کے پاس شکایت موجود ہے اور عمران خان کو نااہل کر دیا جاتا ہے، ایک کنوکشن، حالانکہ سینٹنس سسپینڈ ہو چکی ہے، یہ کیسی لیول پلینگ فیلڈ ہے. میں نے قائد اعظم محمد علی جناح کا بھی حوالہ دیا کہ جنہوں نے کہا کہ 200 سال تک ہندوستان کو اب آزادی اس لیے حاصل نہیں کر سکا کیونکہ کوئی سیاسی جماعت اس وقت منظم نہیں تھی اور کوئی قیادت سیاسی جماعت کی اس وقت نہیں تھی اور رڈرلیس تھا. اور اتنا زیادہ اہمیت سیاسی جماعتوں کی اور اتنی زیادہ اہمیت ایک اس قائد کی ہوتی ہے کہ پاکستان بنا ہی اس لیے کہ مسلم لیگ نون منظم جب ہوئی اور قائد اعظم محمد علی جناح جب اس کے سربراہ تھے تو ان کی ولولہ انگیز قیادت کے تحت جو ہے پاکستان بنا، ورنہ 200 سال سے آزادی ہمیں میسر نہ آئی تھی. اب پھر جو ہے عمران خان کو اس طرح پارٹی سے ہٹانے کا مطلب یہ ہے کہ رڈرلیس اب پھر آپ نے بنایا، جمہوری عمل کو سیبوٹاج کیا الیکشن کمیشن نے. تو وہ کہنے لگے کہ ہم ادارے کو، میں نے کہا جی ادارے کا سوال پیدا نہیں ہوتا ہے، یہ افراد ہیں جنہوں نے کیا ہے. اور ہم نے آرڈر 1 رول 10 کی درخواست دے دی ہے کیونکہ سیکٹری الیکشن کمیشن جو مستعفی ہو چکا ہے کل سے، اس نے اپنے جواب میں لکھا، جو الیکشن کمیشن اور پاکستان کی جانب سے جواب سو کالڈ دیا گیا، حالانکہ وہ سیکرٹری نے دیا، اس نے کہا میں تو ایڈمنسٹریٹو ہیڈ ہوں، میں تو صرف جو ہے وہ آگے سے چٹھیاں لکھنے کا میرا اختیار ہے، میرا اختیار اس سے زیادہ نہیں ہے. تو پھر اس لیے ہم نے ان ممبران کو بھی کر دی، فریق بنانے کی درخواست دے دی ہے، کیونکہ اگر الیکشن کمیشن اس قدر بائسڈ ہے، میں نے عرض کیا اس قدر بائسڈ ہے کہ جیل میں جا کر عمران خان کو توہین عدالت کا، وہاں اپنی توہین عدالت نہیں، توہین کمیشن کا، الیکشن کمیشن کا جیل میں جا کے نوٹس دیا ہے. تو اس سے زیادہ بدنیتی، بددیانتی کیا ہو سکتی ہے؟ اور